बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूवर्स, आज आपसे शेयर करने जा रहे हैं करेले गोश्त की मज़ेदार रेसिपी। यहाँ हमने आधा किलो करेले ले लिए हैं। माशाल्लाह उनको अच्छी तरह छिलका उतार के कट कर लेना है माशाल्लाह पीसेस में। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, बेशक अल्लाह पाक बेहतर रिज़्क़ अता करने वाले हैं। लें व्यूवर्स, हमने पीसेस में करेलों को कट करके नमक अच्छी तरह लगा के तकरीबन 10 मिनट तक रख देना है। माशाल्लाह अच्छी तरह धो के हम अब करेलों को सबसे पहले फ्राई कर लेंगे। एक पैन में हमने घी या ऑयल डाल लिया। माशाल्लाह आप हस्बे ज़रूरत अल्हम्दुलिल्लाह घी और ऑयल का इस्तेमाल करें। हमने यहाँ आधा किलो करेले लिए थे। आप यहाँ क्वांटिटी जो है, तादाद जो है करेलों की मिकदार जो है वो अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम ज़्यादा। बहुत ही मज़ेदार, ज़ायकेदार, लज़्ज़त से भरपूर अल्हम्दुलिल्लाह रेसिपी बनने जा रही है। करेलों को हम अल्हम्दुलिल्लाह हाफ फ्राई कर लेंगे। जब ये गोल्डन कलर खूबसूरत आना शुरू हो जाएगा तो हम अल्हम्दुलिल्लाह करेलों को अलहदा निकाल लेंगे। दूसरा स्टेप जो है वो गोश्त का है। आप यहाँ बड़ा गोश्त या छोटा गोश्त जो भी आपको पसंद हो और आसानी से अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। दोनों का डिफरेंट जायका होता है, दोनों का अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही लज़्ज़त, बहुत ही जायका होता है। और करेले के साथ मिलकर तो अल्हम्दुलिल्लाह और भी अच्छा होता है। करेले को फ्राई करने से इसकी एक्स्ट्रा कड़वाहट जो है वो ख़त्म हो जाती है। माशाल्लाह देखें बहुत खूबसूरत कलर आ चुका है। यहाँ हमने हाफ के-जी बड़ा गोश्त ले लिया है। माशाल्लाह बीफ जिसको कहते हैं। लें एक अदद बड़े साइज़ का प्याज चॉप करके ऐड कर लिया है। छः से 7 जवे लहसुन के ऐड कर लिए हैं। माशाल्लाह 1 टेबल स्पून हल्दी ऐड कर लिया है। माशाल्लाह 1 टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर लिया है। एक टेबल स्पून नमक ऐड कर लिया। माशाल्लाह ढक्कन लगा कर रख दिया है गोश्त को अच्छी तरह पकने के लिए। माशाल्लाह गोश्त जो है वो अच्छी तरह गल चुका है। माशाल्लाह यहाँ हम व्यूअर्स एक बड़ा खाना पकाने वाला चम्मच जो है वो घी का मज़ीद ऐड कर लेंगे। माशाल्लाह
تاکہ گوشت کو اچھی طرح بھون بھی لیں اور پک بھی جائے الحمدللہ۔ ماشاءاللہ گوشت جو ہے وہ ہمارا تقریباً ریڈی ہو چکا ہے الحمدللہ۔ ویورز اب اس میں مزید پیاز 2 سے 3 پیاز ہم نے ایڈ کر لیے ہیں چاپ کر کے، 4 سے 5 ہری مرچیں ثابت ان کو درمیان سے کٹ کر کے وہ بھی ایڈ کر لیں گے۔ اس کا ذائقہ اور لذت بہت اچھے سے آئے گی ماشاءاللہ۔ 2 سے 3 ٹماٹر ہم نے درمیانے سائز کے وہ بھی چاپ کر کے ایڈ کر لیا ماشاءاللہ۔ ان تینوں انگریڈینٹس کو گوشت میں اچھی طرح مکس کر لیں گے ماشاءاللہ۔ بہت ہی منفرد ذائقے دار لذت سے بھرپور گوشت کریلے کی ریسپی الحمدللہ بننے جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ گوشت جو ہے وہ پیاز میں، ٹماٹر میں، ہری مرچ میں اچھی طرح پک رہا ہے۔ پیاز، ٹماٹر اور ہری مرچ بھی الحمدللہ اچھی طرح ان کی بنائی ہو رہی ہے ماشاءاللہ۔ لیں ویورز یہاں ہم نے جو کریلے فرائی کر کے رکھے ہوئے تھے وہ ہم ایڈ کر لیں گے ماشاءاللہ۔ مزید اس کی میڈیم فلیم پر الحمدللہ بنائی کریں گے۔ یہاں ہم نے 3 سے 4 عدد ہری مرچیں درمیان میں کٹ کر کے ان میں نمک بھر کر ماشاءاللہ وہ بھی ایڈ کر لینی ہے۔ ان کا بھی پکنے کے دوران بہت اچھا ذائقہ، بہت اچھی لذت بن جاتی ہے ماشاءاللہ۔ فلیم کو مزید میڈیم سے تھوڑا کم کر دیں گے تاکہ بنائی جو ہے وہ ریسپی کی، گوشت کریلے کی، وہ اچھی طرح ہو جائے۔ یہاں ہم گرم مسالہ الحمدللہ وہ ایڈ کر لیں گے ماشاءاللہ۔ 1 ٹیبل سپون گرم مسالہ ایڈ کر لیں گے، جس میں کالی مرچ جو ہے وہ علیحدہ ہم نے ایڈ کی ہے ماشاءاللہ۔ دادڑ جس کو بولتے ہیں وہ والی کالی مرچ ایڈ کی ہے ماشاءاللہ۔ ڈھکن لگا کر تقریباً 10 منٹ تک ہم رکھ دیں گے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ خوشبودار، لذت دار، ذائقے دار کریلے گوشت کی ریسپی الحمدللہ تیار ہو چکی ہے۔
یہ تھی ویور آج کی ہماری ریسپی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور کمنٹ باکس میں جا کے کمنٹ لازمی دیں۔ آپ کے تعاون کا، آپ کی سپورٹ کا بہت شکریہ۔ اب ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیں گے اور الحمدللہ سرو کریں گے کھانے والوں کو۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ پھر دوبارہ اسی طرح لذت سے بھرپور ریسپی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔